जैसे कि अक्सर मैं कहता हूँ तो कि सोच समझ अकल किसी छोटे बड़े की मोहताज नहीं है। अपनी सोच पे काम करना शुरू कीजिए। मतलब कि सोच की डेवलपमेंट करते रहें। कि सम टाइम ऐसा होता है कि कई लोग कहीं पे ठहर गए होते हैं, खड़े हो गए होते हैं सोच वाइज, वो कहते हैं कि बस इसी चीज़ का नाम ज़िंदगी है। जैसे कि मैं अक्सर कहता हूँ कि हर इंसान को ऐसा लगता है जिस तरह मैं सोच रहा हूँ वही ज़िंदगी है, उसी तरह ही सब कुछ ठीक है, जबकि ऐसा नहीं है। कुछ रोज़ पहले मेरा एक्सपीरियंस गुजरा कि मैं कुछ दोस्तों में बैठा हुआ था, वहाँ पे इख्तलाफ हो गया कुछ दोस्तों का आपस में ना। तो मैं उसको हम बात कर रहे थे कि इस इख्तलाफ को ख़त्म कीजिए, इस तरह है, इस तरह है, इस तरह है। तो मैंने ये बात करके की कि देखें अभी आप मेरे अगेंस्ट हो जाएंगे। कहता वो कैसे? मैंने कहा आप ये थोड़ी देर पहले जो बात कर रहे थे वो गलत है। वो यकीन माने विद इन अ फ्यू सेकेंड्स वो सारे अटैक्स मेरी तरफ आ गए। और मैंने वहाँ एक्सपेरिमेंटली देखा कि इंसान जब भी कोई चीज़ कर रहा होता है ना, तो उसे समझ रहा होता है कि जो मैंने सोच ली वही ठीक है, जिस अंदाज से मैं सोच रहा हूँ वही ज़िंदगी है। जबकि ऐसा नहीं है। अपनी सोच को बेहतर कीजिए। और अपनी सोच को बेहतर कैसे हम कर सकते हैं? हम अपनी इस्लाहात अकेले में बैठ के कर सकते हैं। जबकि कोई भी इंसान, मेरा नहीं ख्याल कि इस दुनिया पे अपनी इस्लाह करना चाहता है। हर इंसान को फिक्र पड़ी हुई है दूसरों की। जैसे मैंने एक अपने दोस्त से बात की, मैंने कहा यार मुझे कोई बात आप ही को बता दें। कोई डिस्कशन हो रही थी कि यार मैं इस तरह सोशल मीडिया पे वीडियो बना के लगाता हूँ और इस तरह बातें, वो भी सुन रहे थे। तो मुझे उन्होंने एक टिप दिया, मुझे बड़ा मज़ा आया। कहते हैं यार आपने उसमें ये बात ज़रूर करनी है कि यहाँ पे हमारे लोगों को अपनी दुनिया और लोगों के दीन की फ़िक्र होती है। इसमें बड़ी अहम बात नज़र आती है कि जो भी तनकीद वाला काम होता है दूसरों के लिए, तो अपने लिए नहीं होता। तो इसी तरह मैं कहता हूँ कि हर इंसान ने अपनी सोच के मुताबिक ज़िंदगी समझी हुई है और अगले की भी वैसे समझी हुई है। तो यहाँ पे हम लोगों ने मजमूई तौर पे रहना है। यहाँ पे हमने इकट्ठे मिलजुल के रहना है। हमें एक दूसरे को समझना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कुछ मैंने सोच लिया और वही ठीक है हमेशा। आप भी बड़ी अच्छी सोच के मालिक हो सकते हैं। जो दोस्त मेरा को मुझे सुन रहा है, वो उसके पास भी बड़ी अच्छी बातें हो सकती हैं। और मैं तो कहता हूँ कि ये हम हैं पाकिस्तान, हमसे है पाकिस्तान, हम हैं मुआशरा, हम बदलेंगे मुआशरा, मेरा ही कॉज है। और मैं तो सिर्फ इतनी ही प्रैक्टिस कर रहा हूँ कि जो कुछ मेरे पास है मैं आपको बताऊँ आगे सोशल मीडिया पे। वैसे तो अक्सर औकात ये होता है कि हमारा सोशल हल्का अहबाब हर टाइम 2 4 5 10 15 लोगों में होता है। तो सोशल मीडिया पे ये है कि चलो कुछ 2-400 बंदा, 2-4 हज़ार बंदा देख लेता है। तो ये हमारा कॉज है। तो अपनी सोच को बदलें। अपना करैक्टर आप खुद बना सकते हैं। जबकि ज़्यादातर लोगों को देखा है, ज़्यादातर लोग इसी तरह ही। अच्छा, एक और चीज़ मैं आपसे डिस्कस करूँगा कि यहाँ पे ना किसी की अचीवमेंट से भी बड़ी जेलसी फैक्टर है। जैसे कि मैं एक बंदे से बात कर रहा था, मैंने कहा यार वो फ़लाँ शॉप पे, वो अक्सर मैंने देखा बड़ा अच्छा उन्होंने एनवायरनमेंट क्रिएट किया है। तो वहाँ जाके लोग बैठते हैं, एंजॉय करते हैं। तो मुझे ना आगे से मेरा एक दोस्त कहने लगा, हाँ सारी दिहाड़ी लोगों को लुटते हैं तो उत्थे आके बही जाते हैं। मैं कहा वो कैसे, क्या मतलब? ਉਹ ਭਾਈਜਾਨ ਸਾਡੇ ਤੁਹਾਡੇ ਹਾਲ ਦਾ ਬੰਦਾ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਉੱਥੇ। ਉਹ ਤੇ ਸਾਰੇ ਅਮੀਰਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਉੱਥੇ, ਤੇ ਉਹ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮਾਲ ਲੁੱਟੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ। तो मैंने उसे उस टाइम कहा, मैंने कहा खुदारा अपनी सोच चेंज करो। आप किसी की तरक्की से जेलस ना हो। आप ये ना कहो कि वो सारे शहर में लुट के आके तो उत्थे आके रोटी खाते ने पे। आपको पता है किसी की रियलिटी का कौन कौन आता है, आप उनको जानते हैं, आप उनके नामों से वाकिफ़ नहीं है, तो आपने यहाँ बैठ के सोच लिया कि यार वो दुनिया ने लुट लिया है। तो यहाँ पे हमारे माशरे में ये डिप्रेशन पाया जाता है कि हम घर बैठे अगले के बारे में कुछ सोच लेते हैं, या किसी की अच्छी गाड़ी, अच्छा घर दे के हम अपने जहन में ये ख्याल ले आते हैं कि यार इन्हें तो लोगों ने लुटी होना। ऐसा नहीं है। अगर आपसे नहीं कुछ हो सका तो वो आप में क्वालिटीज़ थी, उनमें कुछ उन्होंने कुछ कर ली या कुछ अचीवमेंट कर ली है, तो उनकी उनके साथ क्वालिटी है। ऐसा नहीं है कि सारी को किसी को लूट के ला के तो उनके पास गाड़ियाँ, बैंक बैलेंस और अमारात बन गई और वो सारा। ऐसा नहीं है बिल्कुल। उसकी हिस्ट्री में जाएं, उसे देखें उसने क्या किया। मैंने तो यकीन माने कि जितने तरक्की याफ्ता लोग देखे हैं वो बड़े मेहनती देखे और बड़े
میں ایک اور چیز کہہ لوں، اس معاشرے میں ترقی کامیابی کا ایک اور راز ہے، بڑے ہمبل، با اخلاق، با کردار لوگ ترقی کرتے ہوئے دیکھیں، جبکہ ہمارے معاشرے نے عجیب کرٹیسزم، اب اچھا کرٹیسزم میں آپ کو یہ بھی تھوڑی سی چیز بتا دوں، یہ پچھلے دنوں جو آپ دوست کا معاملہ ہوا اس میں بڑے عجیب کمنٹس تھے لوگوں کے، لوگوں نے پوسٹیں بنا کے لگائی ہوئی، جی وہ امیروں کے بچے تو وہ یہ تو وہ اچھا ملال نہیں کر رہے اس پہ کہ بڑے دکھ کی بات ہے یہ حادثہ ہو گیا، تو بڑے بڑے عجیب میں نے خود کمنٹس دیکھے لوگوں نے لکھے ہوئے تھے. تو خدا را اس چیز سے باہر آ جائیں. آگے ہی پہلے ہی انہی سوچوں نے ہمارے معاشرے کی، ہمارے پاکستان کی تباہی کر دی ہے. یقین مانیں کہ انہی سوچوں نے، کہ جو ہم اپنے طور پہ زیوم کر لیتے ہیں کہ فلاں ایسا ہونا ہے. آپ اپنی محرومیوں کو دوسروں پہ نہ ڈالیں، آپ اپنی سوچ بدلیں. ہم جس طرح کی سوچ رکھیں گے اس طرح کے انسان بن جائیں گے، اس طرح کے معاملات ہمارے ساتھ ہونا شروع ہو جائیں گے. یہ تو ایک انڈرسٹوڈ سی بات ہے. جیسا آپ خیال رکھیں گے ویسی ہی آپ کی کریکٹر بن جائے گی. میں اکثر کہتا ہوتا ہوں کہ ڈپینڈ کرتا ہے آپ پہ کہ آپ نے کب، کیسے اور کہاں تک پہنچنا ہے، آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے. آپ اس کو دیکھیں اور اپنی سوچ بدلیں. زندگی میرا خیال ہے سوچ سے ہی آگے بڑھتی ہے. جس طرح کا گمان آپ کریں گے اس طرح کے معاملات آپ سے ہونے. یہ تو سائیکالوجسٹ مطلب ویسے بھی کہتے ہیں کہ آپ تھوڑی دیر کے لیے فیل کرنا شروع ہو جائیں کہ یار یہ میری فنگر ہے، اس پہ مجھے پین ہو رہی ہے، میرا 10 منٹ بعد پین شروع ہو جائے گی. تو اسی طرح آپ کی زندگی ہے، اسی طرح پوری زندگی کا فلسفہ ہے. جو آپ سوچیں گے، جو آپ دماغ میں لائیں گے، ویسے ہی آپ کے ساتھ ہونا شروع ہو جائے گا. اور بریو بنی ہے، یہ زندگی ہے، یہ جینی ہے. تو میں اکثر کہتا ہوتا ہوں کئی لوگوں کو، یہ تو میں مذاق میں کہتا ہوں کہ یار یہ جو آپ جی رہے ہیں نا اس کو زندگی سمجھیں، یہ زندگی ہے. یقین مانیں کہ کئی ہمارے لوگ، ہمارے معاشرے میں دیکھا گیا ہے کہ ان کو فیل ہی نہیں آ رہی ہوتی کہ یہ زندگی ہے. وہ ہر ٹائم گلے شکوے، ایسے ہو گیا، ایسے ہو گیا، وہ ہو گیا، یہ ہو گیا. اور کئی میں کاروباری حضرات کے ساتھ جب بیٹھتا ہوں تو مجھے بڑا عجیب فیلنگ آتی ہے کہ یہ نہیں کہ آج کل، ہمیشہ سے جب بھی بات کریں جی کیا حالات، کچھ بھی نہیں جی، ایسے ہو گیا، ویسے ہو گیا. ایسے سارے معاملات ہو بھی رہے ہیں، ہم زندہ بھی ہیں، ہم پہلے سے اچھی لائف گزار رہے ہیں، پھر بھی ہم لوگ رو رہے ہیں کوئی ایسے ہو گیا، ویسے ہو گیا، راہ کچھ نہیں، یہ کووڈ پڑا تھا، یہ ہو گیا، یہ ڈالر بڑھ گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا. میرا اور یقین ماننے کے اگلوں اور میں نے پریکٹیکلی میرے ساتھ ہوا ہے ایک آدھ دفعہ ایسے نا کہ کوئی ایسا شخص مجھے ملا کہ جس نے یہ والے رونے شروع کر دیے. تھوڑی دیر پر میں نے بھی فیل کیا کہ یار شاید زندگی یہی پریشانیوں کا نام ہے. تو یہ زندگی ہے، اس کو جینا ہے، یہ ایک ہی دفعہ ملی ہے تو اس کو بھرپور جینا ہے. تو ہم نے ان چیزوں سے نکلنا ہے کہ ہم کسی کو کہیں. اچھا میرا ایک دوست تھا، وہ مجھے کہنے لگا، کہتا کہ میں نا کہیں یورپ میں گیا تو ادھر میں سی سائڈ پہ چلا گیا. تو اس نے ایک بڑا اچھا ورڈ بولا، اس نے کہا اپنا نام لے کے، کہ ایسا لگا مجھے کہ جیسے میں ہی آیا ہوں کہ میں ہی ہوں ادھر، کوئی مجھے دیکھ نہیں رہا، ہر بندہ اپنی زندگی جی رہا. اور جب میں واپس پاکستان آیا تب سب کو پتا تھا کہ میں کدھر گیا، کہاں سے کہاں گیا، کہاں سے کیسے گیا. اور اس ڈیٹ کو میں واپس آیا، کو 50 لوگوں کو پتا تھا کہ اس ڈیٹ پہ میں نے واپس آنا ہے. تو خدا را اپنی سوچ بدلیے، یہ زندگی ہے، یہ جینی ہے، ٹھیک ہے، اور بہترین طریقے سے جینی ہے اور وننگ پوزیشن میں جینی ہے، ٹھیک ہے.